नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर सामने आई है कि अमेरिका, बरतानिया और उसके कई इत्तेहादियों की जानिब से यमन पर बहुत बड़ा हमला किया गया है और यमन के दारुल हुकूमत को निशाना बनाया गया है। बहुत ही तबाहकुन बम बताया जा रहा है कि वो यमन के मुख्तलिफ एरियाज में इंक्लूडिंग उनका दारुल हुकूमत वहाँ पर गिराए गए हैं और बहुत ही कहा जा रहा है कि ज़ोरदार धमाके सुने गए हैं। और उसके जवाब में नाज़रीन, यमन ने लिटरली नंबर ऑफ वॉरशिप जो है, कई जंगी बेड़े जो हैं जो आज तक उसने इस तरह का हमला नहीं किया, वो यमन की जानिब से हमला कर दिया गया है। और जो अमेरिकी, बरतानवी और उसके इत्तेहादियों के जहाज हैं वो समंदर में गर्क किए जा रहे हैं। इस वक्त बहुत बुरी सूरत हाल लाल सागर की हो चुकी है, क्योंकि वहां पर हर तरफ कहीं तेल फैला हुआ है, कहीं फर्टिलाइजर फैल गए हैं, कहीं कुछ फैला हुआ है, कहीं से धाते जनाब जहाजों से गिर गिर कर वो समंदर में फैल रही हैं। तो बहुत रेड सी की जो सूरत हाल है वो बहुत ख़राब बताई जा रही है। तो ये सारी जो ताज़ा तफसीलात नाज़रीन आई हैं आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, सबसे पहले जो हमला हुआ है उसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। और ये मल्टी डायमेंशन हमला नाज़रीन, कई इलाकों में ये बम गिरे हैं और मुख्तलिफ हेडलाइंस में हम इसको आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इससे पहले नाज़रीन जो बमबारी हो रही थी, रोज़ाना ही बमबारी हो रही थी, रोज़ाना ही हम आपके सामने अपडेट कर रहे हैं कि यहाँ हमला हो रहा है, यहाँ हो रहा है। लेकिन वो है कि एक जगह पर गए, यानी हुदैदा में गए, एक जगह बम गिरा दिया, फिर दूसरी जगह। तो ये तो नंबर ऑफ लोकेशंस हैं और इंक्लूडिंग दारुल हुकूमत सना को इस दफ़ा जो है वो बमबारी की गई है। अल जज़ीरा रिपोर्ट कर रहा है कि एक्सप्लोजन्स साउंडेड इन यमनी कैपिटल सना, बड़े धमाके जो हैं वो सुने गए हैं। फिर राइटर्स बता रहा है अमेरिकन ब्रिटिश स्ट्राइक्स हिट 18 हॉस्टेज टारगेट्स इन 8 डिफरेंट लोकेशंस। 18 टारगेट किए गए हैं 8 मुख्तलिफ लोकेशंस में। फिर वो बता रहे हैं अमेरिकन ब्रिटिश अग्रेशन टारगेट साइट्स इन यमनी कैपिटल सना विद 5 रेड्स, यानी 5 बार जो है वो आकर बमबारी की गई है। फिर डेविड कैमरून नाज़रीन बता रहा है द हॉसेस कंटिन्यू देयर अटैक्स ऑन कार्गो शिप्स इन द रेड सी डिस्पाइट वार्निंग्स एंड वी विल बैक आवर वर्ड्स विद एक्शंस, कि हम सिर्फ खाली फोकी धमकियां नहीं देंगे बल्कि जो एक्शन है, जो हमले हैं, जो कार्रवाई है वो करके दिखाएंगे। ये नाज़रीन जो हमला है इसको अब तक का तीसरा बड़ा हमला कह सकते हैं। सबसे मेगा लेवल का हमला सबसे पहला हमला था, फिर उसी तर्ज का एक और हमला किया गया और अब ये 20-25 दिनों के बाद इस लेवल का हमला किया गया। यानी इन टोटल जितने भी हमले हुए हैं ये तीसरा बड़ा हमला है जो इस वक्त यमन पर कर दिया गया है। और चूंकि उनके दारुल हुकूमत, उनके मुख्तलिफ लोकेशंस को निशाना बनाया गया, तो अब तनकीद भी आना शुरू हो गई है। और जो ही तनकीद नाज़रीन आना शुरू हुई है तो इन्होंने पैंतरा बदला है और पैंतरा बदल कर यह कहना शुरू कर दिया जी ये खाली हमने अटैक नहीं किया बल्कि इसमें हमारे साथ और भी बहुत सारे ममालिक शामिल हैं। यूके का डिफेंस सेक्रेटरी कह रहा है द स्ट्राइक्स वर सपोर्टेड बाय ऑस्ट्रेलिया, बहरीन, कनाडा, डेनमार्क, नीदरलैंड एंड न्यूजीलैंड। तो इतने ज्यादा मुल्क और इतने बड़े मुल्क, यानी ये न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, मतलब टॉप के ये कंट्रीज हैं जो दुनिया के मतलब इत्तेहादियों में, फातेह इत्तेहादियों में शामिल हैं। तो वो कह रहे हैं कि वो सारे इस में शामिल। बहरीन का नाम देखें, बहरीन, ये बहुत गलत हो रहा है जो भी हो रहा है। बहरीन का उधर जाकर हिस्सा बन के इधर आकर बमबारी करना ये कोई अच्छा साइन नहीं है, इसको तारीख में अच्छे तरीके से नहीं लिखा जाएगा। और अरबों में जो ऑलरेडी इतने इख्तलाफात इसी वजह से हैं कि अमेरिका एक ब्लॉक को अपने साथ मिलाता है, दूसरे खिलाफ जंग छेड़ देता है और दोनों अरब आपस में खिलाफ हो जाते हैं कि भाई तुमने तो अमेरिका के साथ मिलकर हमारे खिलाफ जंग लड़ी और देखो कि हमारे औरतों और बच्चों का तुम लोगों ने क्या हशर किया। तो ये देखें ना, अब मतलब बाकी सारा कोई अरब नहीं खड़ा हुआ अमेरिका के साथ, सूरत हाल की संगीनी को सारे समझ रहे हैं, लेकिन बहरीन उधर जाकर खड़ा हो गया। और बहरीन का कोई किरदार भी नहीं है, ये बात भी ज़हन में रखें, बहरीन की कोई पावर भी नहीं है, उसकी सिक्योरिटी तो खुद अमेरिका करता है। तो सिर्फ और सिर्फ खानापुरी के लिए, यानी आप देखें ना कि अमेरिका ने अपनी खानापुरी के लिए बहरीन को रखा हुआ है, लेकिन बहरीन इस बात की फिक्र नहीं कर रहा कि उसका नाम कहाँ पर लिखा जा रहा है और वो किस साइड पर खड़ा हुआ है। एक जेनोसाइडल वॉर जो हमारी तारीख की सबसे बदतरीन इस वक्त जंग बन चुकी है, कोई यूरोपीय मुल्क उसको ऑन करने के लिए तैयार नहीं है। इवन अमेरिका उसको पब्लिकली डिफेंड करने के लिए तैयार नहीं है, आए बाएं शाएं वो फिर भी करता रहता है। अमेरिका
تو باقی تو پھر باقیوں کو بھول ہی جانا، کوئی ان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے تیار نہیں، اور بحرین ادھر جا کے کھڑا ہو گیا، تو یہ کوئی اچھا سائن نہیں ہے۔ بہرحال تو اب جب ان پر تنقید بڑھی ہے کہ بھائی یہ کیا کیا ہے تم نے، یہ کیوں جا کر حملہ کیا ہے، تو پھر انہوں نے کہنا شروع کر دیا جناب کہ یہ سارے ملک بھی ہمارے ساتھ شامل ہے، حالانکہ اس سے پہلے جو بمباری کر رہے ہیں، جو روزانہ ہم آپ کے سامنے اپڈیٹ کرتے ہیں، اس میں ان کی ایسی کوئی سٹیٹمنٹ جاری نہیں ہوتی کہ ہمارے ساتھ یہ سارے کنٹریز بھی شامل ہیں۔ آج انہوں نے پراپر سٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ اتنے بڑے حملے میں یہ بھی ملک ہمارے ساتھ تھے، ہم نے اکیلے جا کر حملہ نہیں کیا، تو پریشر جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ان پر آ رہا ہے۔ اب ناظرین، ان کے جواب میں جو یمن نے رسپانس دیا نا، اس نے اڑا کے رکھ دیا، اور یوں سمجھ لیجئے کہ جیسے سمندر میں کوئی سونامی آ گیا ہو، یعنی اتنے بڑے دھماکے ہوئے ہیں کہ واقعتاً کوئی زلزلہ آ گیا سمندر میں، کوئی اس طرح کا وہاں پر صورتحال تھی۔ اور اگر جنگی بیڑوں کے حوالے سے اب تک کا یہ سب سے بڑا حملہ کہا جائے ناظرین، تو یہ غلط نہیں ہوگا، یعنی یہ اتنے جنگی بیڑوں کو اب سے پہلے یمن نے نشانہ نہیں بنایا اتنی زیادہ تعداد میں۔ یہ پہلی بار ایسا ہے کہ یمن یہ بتا رہا ہے کہ اس نے اس حملے کے جواب میں سب سے، یا پہلے یمن کا سٹیٹمنٹ دیکھ لیجئے، we targeted number of warships in the Red Sea with number of drones۔ دیکھیں نمبر آف وارشپس، مطلب اس طرح کا کبھی انہوں نے یمن نے رپورٹ نہیں کیا۔ وہ نام بتاتے ہیں کہ جناب یہ ایک جنگی بیڑے پر حملہ کیا، یہ فرانس کے کیا، یا یو کے کیا، یا امریکہ، 1 2 3 میکسیمم، لیکن یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں نمبر آف، جو 10 12 بھی ہو سکتے ہیں، 15 بھی ہو سکتے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی تعداد ہے اور بہت غیر معمولی ایونٹ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ایک جنگی بیڑے کی مالیت کیا ہوتی ہے۔ اس جنگی بیڑے میں آپ کی سپریم لیڈرشپ موجود ہوتی ہے، اس جنگی بیڑے میں آپ کی سپریم کمانڈ ہوتی ہے، آپ کے جو مرینز، سب سے اعلیٰ مرینز جو ہیں وہ وہاں پر ہوتے ہیں۔ تو اتنے نمبرز آپ کو نشانہ بنانا، آپ مجھے بتائیے دنیا میں مجھے ایک ملک کا نام بتائیے یمن کے علاوہ جو امریکہ، برطانیہ یا پھر فرانس کے جنگی بیڑوں کو اس طرح سے نشانہ بنا سکتا ہے۔ اور مطلب نمبر آپ کو، مطلب نمبر کو چھوڑ دی، ایک بھی کوئی اگر اس وقت موجودہ دنیا میں انکلوڈنگ چائنا اینڈ رشیا، کیا کوئی ایک بھی ایسا ملک ہے، انکلوڈنگ ایران، کوئی ایک بھی ایسا ملک ہے جو ان کے جنگی بیڑوں کو نشانہ بنا سکتا ہے؟ تو ایسا دنیا میں کوئی ملک نہیں ہے۔ ایون وہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ حوثی جو ہیں وہ سارے ایران کے کنٹرول میں نہیں ہیں۔ بڑا پریشر ڈالا گیا چائنا پر کہ آپ بولیں ایران کو کہ، اور حوثیوں کو بولیں کہ وہ حملے بند کریں اور یہ راستہ کلیئر کریں۔ ایک تو چائنا نے انکار کیا، لیکن یہ حوثی جو ہیں یہ ایران کے کنٹرول میں نہیں ہیں۔ ایران کا انفلوئنس ان پر ضرور ہے، کیونکہ وہ امداد دیتے ہیں، وہ اسلحہ دیتے ہیں، پھر نظریات ان کے ملتے ہیں۔ دونوں امریکہ کے خلاف اور اسرائیل کے خلاف لڑ رہے ہیں، تو نظریات ضرور ملتے ہیں، اور ایک انفلوئنس بھی ان کا ہے۔ اس وقت ایرانی کمانڈر، ان کی انٹیلیجنس پوری طرح سے یمن میں متحرک ہے، ان کو امداد پہنچا رہی ہے، انفارمیشن پہنچا رہی ہے۔ لیکن یہ آپ نہ سمجھے کہ کوئی حوثی، سارے جو ہے جناب ایران کے انفلوئنس میں، اور ایران جو کہے گا حوثی کریں گے۔ یہ حوثیوں کی اپنی ول ہے کہ وہ اسرائیل کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں، وہ اتنی بڑی جنگ میں ٹاپ پر آ کر، فرنٹ فٹ پر آ کر کھڑے ہوئے، وگرنہ وہ ایک خانہ پوری بھی کر سکتے تھے، وہ کوئی پی آر مہم بھی کر سکتے تھے، اپنی کاغذی کاروائی بھی کر سکتے تھے کہ اس سے پہلے کچھ اسرائیلی جہازوں کو نشانہ بنایا، دین بس۔ کیونکہ ان کے مقابلے میں تو کوئی ایسا ملک نہیں نا ہے کہ بھائی جی جناب سعودی عرب ہے، وہ دیکھو وہ اتنا کر رہا ہے تو یمن کیوں پیچھے بیٹھا ہو؟ یمن تو پہلے کسی کھاتے میں نہیں تھا۔ تو یہ جو وہ کھڑے ہوئے ہیں، جو انہوں نے اپنی ریاست کو آن سٹیک لگا دیا ہے، یہ سارا وہ اپنی ول کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور اپنا فریضہ سمجھتے ہوئے کھڑے ہیں۔ انہوں نے پہلے دن کہا تھا کہ باب المندب سے وکٹری آئے گی غزہ کی، اور انہوں نے کہا کہ مسل دکھانا، خالی مسل دکھانا ہماری پالیسی نہیں ہے، ہم ایکشن کر کے دکھائیں گے، اور ہم صرف اس لیے اس جنگ میں جا رہے ہیں کہ ہسٹری ہمیں یاد رکھے گی کہ ہم صحیح سائڈ پر کھڑے ہیں، وگرنہ یقین مانیے یمن کا اس جنگ میں آنا بالکل نہیں بنتا تھا، بالکل نہیں بنتا تھا۔ انہوں نے اس سے پہلے اپنے ہی بھائیوں کے خلاف، مطلب جس طرح کے ان کے بھائی جو ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، جنہوں نے آ کر ان پر جنگ مسلط کی اور یمن کا کیا حشر کر دیا، کتنی بمباری کی، آج لوگ فاقہ کاٹ رہے ہیں وہاں پر۔ تو یمن کو اس سے ریکور ہونا تھا، لیکن یمن پھر ایک جنگ میں چلا گیا، تو انہوں نے اپنا فریضہ سمجھا۔ تو اسی لیے آج عالم اسلام سب ان کو، پوری دنیا سے ان کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے، سلام پیش کیا جا رہا ہے، جس طرح سے وہ عالمی طاقتوں کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں۔ پھر ناظرین، یو ایس سینٹرل کمانڈ بتا رہا ہے کہ ایک یو کے شپ فلائنگ بلائز فلیگ واز سبجیکٹڈ ٹو حوثی اٹیکس ریزلٹنگ آئل لیک اینڈ سیویئر ڈیمیج۔
सेंट कॉम खुद ये इस बात को कंफर्म कर रहा है कि ये जो अब जवाबी हमले हुए हैं उसमें बहुत सारे जहाज़ों को निशाना बनाया गया है और उनमें स्वेयर डैमेज हुआ है और ऑयल भी लीक हो रहा है। अच्छा, फिर नाज़रीन एक और रिपोर्ट सामने आई है कि 70 नॉटिकल माइल्स ईस्ट ऑफ द पोर्ट ऑफ जिबूती, वहां पर एक जहाज को निशाना बनाया गया है। फिर यूएस फ्लैग्ड ऑयल शिप वाज अटैक्ड एंड यूएस क्लेम्स टू शॉट डाउन द मिसाइल, कि सेंटकॉम ये बता रहा है कि उनका एक ऑयल शिप जो है उसको निशाना बनाया गया था, लेकिन हमने उसकी तरफ आने वाले जो मिसाइल हैं उनको गिरा दिया। ये अमेरिका क्लेम कर रहा है। तो कोई मसला नहीं, गिरा दिया तो ठीक है, लेकिन आप अंदाजा लगाइए कि हमले हो रहे हैं, ये उनका क्लेम है कि हमने गिरा दिया। आगे यमन की भी आपके सामने रख रहे हैं। फिर सेंटकॉम ये बता रहा है कि वी शॉट डाउन एंटी शिप बैलिस्टिक मिसाइल्स that were launched in Aden from areas controlled of forces। तो कुछ जो है वो जाकर टकराएं और कुछ अमेरिका, ये मतलब खुद वो बता रहा है कि कुछ में स्वेयर डैमेज हुआ है और कुछ ऐसे हैं जो हमने गिरा दिए हैं और वो आगे जाकर टकरा नहीं सके। ये अमेरिका का क्लेम है, ये आपने ज़हन में रखना है। फिर नाज़रीन यमन ये बता रहा है कि दे हैड एन ऑपरेशन टू टारगेटिंग अमेरिकन शिप टॉम थोर, इसका नाम खुद ये यमन ने कंफर्म किया इस ऑपरेशन को। वो कह रहे हैं टॉम थोर नामी एक जहाज था जिसको हमने नंबर ऑफ मिसाइल के साथ निशाना बनाया है। तो ये जनाब नाजरीन बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिस्पांस यमन की जानिब से दिया गया। इससे पहले इस तरह का रिस्पांस हमने लिटरली नहीं देखा, जिस तरह जंगी बेड़ों को निशाना बनाया गया और तमाम जंगी फ्रांस के, अमेरिका के, बरतानिया के तमाम जंगी बेड़े, उनके बहरी जहाज और उनके बाकी जो यहाँ पर एसेट हैं उनको डायरेक्टली निशाना बनाया गया है। अब नाज़रीन ये सूरत हाल तो बहुत ख़राब हो चुकी है। इसमें 3-4 बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं समझने वाली। पहली बात तो नाज़रीन ये है कि जो इस वक्त सबसे एक बड़ा मसला वहाँ पर दरपेश आ रहा है वो है ऑयल लीकेज का, या बाकी जो चीज़ें हैं जो वो वहाँ पर लीक हो रही हैं। जैसा कि 41,000 फर्टिलाइज़र का एक जहाज़ जा रहा था जिसको निशाना बनाया गया, वो सारे लीक हो गए वहाँ से। तो इससे पहले जो इन्होंने एक रूबेमार जहाज़ को निशाना बनाया था बरतानिया का, जो यहाँ पर गर्क हो रहा था और जिसका अब मैंने आपको इस हवाले से रिपोर्ट किया था कि उस हवाले से यमनियों से बाकायदा इजाज़त ली गई कि हम इसको ड्रैग करके जिबूती की तरफ लेकर जाना चाहते हैं तो आप हमें इजाज़त दें, और जब हम ड्रैग करके लेकर जा रहे होंगे तो इस पर आपने हम पर अटैक नहीं करना। तो हौसियों ने कहा कि ठीक है हम अटैक नहीं करते। सो उन्होंने इसको जाने दिया और ड्रैग करके वो जिबूती की तरफ ले गए। लेकिन अब इसमें हुआ क्या कि इतना ऑयल लीक हुआ कि अब वो मतलब कम से कम 18 किलोमीटर का ये जो सारा एरिया है, मतलब देखें ना बाबुल मंदब कितना को है, मतलब कोई ये ज्यादा फर्क नहीं है दो जमीनी टुकड़ों के दरमियान। तो 18 किलोमीटर का जो पूरा एरिया है वहां पर ऑयल फैल चुका है, पूरा जो है हर तरफ ऑयल ही ऑयल फैला हुआ है। तो अब इस ऑयल और बाकी जो चीजें वहां पर फैल रही हैं उनसे ही देखें इन्वायरमेंटल नुकसान बहुत ज्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा उसका नुकसान हो रहा है। फिर वहाँ पर आग लगने का ख़तरा अपनी जगह पर मौजूद है। तो कुछ भी मतलब जहाज़ तो वहाँ से जो गुजर रहे हैं तो वहाँ पर कुछ भी हो सकता है जब इतनी बड़े लेवल पर वहाँ पर ऑयल फैला हुआ है। और बाकी जो नुकसानदा आप कह लें कि चीज़ें हैं जो वहाँ पर लीक हो रही हैं और समंदर में गिर रही हैं, सो दिस इज अ बिग लॉस और ये बहुत खतरनाक चीजें हो रही। और उसमें आप नाज़रीन देखें कि वो तो एक जहाज था, अब ये जो नए जहाज़ों को निशाना बनाया गया आज ही, जिससे खुद अमेरिका ये कंफर्म कर रहा है कि ऑयल टैंकर से वो ऑयल लीक्स हुए हैं, कंफर्म वो कर रहा है। तो फिर ये बात आगे से आगे बढ़ रही है। वो सिर्फ एक टैंकर का था जो 18 किलोमीटर में फैला हुआ, अब तो ये मतलब और बात आगे से आगे बढ़ रही है। फिर नाज़रीन अगली अहम बात ये है, और क्या ये महज इत्तफाक है, जो अब सवाल उठ रहा है कि जो ही मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त होने लगती है, ये जनाब या फिर यमन पर कार्रवाइयाँ तेज़ कर देते हैं, यमन पर हमले बढ़ा देते हैं, या फिर उधर इराक शाम में अपनी कार्रवाइयाँ वहाँ पर एस्केलेशन कर देते हैं। यानी इस वक्त मुज़ाकरात हो रहे हैं, दोबारा से पेरिस टॉक्स हो रही है, कुछ खबरें आ रही हैं, अगली वीडियो में तफसीली बताते हैं कि जनाब कुछ पेशरफ्त हो रही है, कुछ आगे बात बढ़ी है, ये मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। तो अब ये हम समझने से कासिर हैं कि 25 दिन आपने कोई हमला नहीं किया और अब आकर अचानक आपने इतना बड़ा हमला कर दिया जिसका यमन ने इतना बड़ा रिस्पांस दे दिया। और यह भी हमें कंफर्म है कि जो आपने यमन में आप जाकर हमला किया उससे आप उनका कोई ज्यादा कोई नुकसान नहीं कर सके होंगे, क्योंकि इससे पहले जो आपने हमले किए आप कोई ज्यादा नुकसान नहीं कर सके। तो क्या यह सवाल बनता है, क्या यह महज इत्तफाक है कि एक तरफ आप मुज़ाकरात को लीड कर रहे होते हैं और जो ही वहां पर कोई पेशरफ्त होने लगती है आप इधर से एस्केलेशन कर देते हैं? तो यह बात कुछ समझ से बाहर है
کہ جب آپ خود مذاکرات کو لیڈ کر رہے ہیں اور جناب بیانات بھی دے رہے ہیں کہ ہم تو بڑی کوشش کر رہے ہیں، اور جب پیش رفت ہونے لگتی ہے تو آپ خود یہ اس طرح کی حرکتیں شروع کر دیتے ہیں، تو یہ چیز سمجھ سے باہر ہے۔ پھر ناظرین اگلا سوال جو امریکہ میں بڑی اب شدت کے ساتھ پوچھا جانے لگا ہے، جب امریکی انتظامیہ خود یہ کہہ رہی ہے کہ ان کے پاس کوئی کیلکولیشن ہی نہیں ہے کہ یمن کا وہ کتنا نقصان پہنچا سکے ہیں، یمن کے ویپنز کو وہ کتنا ڈسٹرائے کر چکے ہیں، یعنی جو پرسوں سٹیٹمنٹ آیا، ہم نے آپ کے سامنے پوری رپورٹ رکھی کہ امریکہ نے خود یہ اعتراف کیا ہے، جو اعتراف شکست بھی ہے، کہ ہمیں نہیں پتا کہ ہمارے حملوں میں یمنیوں کا، حوثیوں کا کتنا نقصان ہوا ہے، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں نہیں پتا۔ تو اب اندر سے ان کے کانگریس مین، ان کا میڈیا، ان کے عوام بڑی شدت سے یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ پھر یہ سارا بکھیڑا کس لیے ہے، پھر تمہاری کامیابی کیا ہے؟ ایک طرف اس جنگ کو تم بند نہیں کروا رہے اور ایک طرف تم اس اسرائیل کو بچانے کے لیے یمن پر چڑھ دوڑے ہو، تو یمن کا بھی تم کچھ نہیں بگاڑ سکے، وہاں پر بھی ناکامی۔ تو یہ کیا؟ پھر اگلا جو بڑا ایک سوال وہاں پر پوچھا جا رہا ہے، یہ ایک بڑی ڈیبیٹ اب دنیا میں بن گئی ہے، یورپ میں بہت بڑی ڈیبیٹ بن گئی ہے، امریکہ میں بڑی ڈیبیٹ بن گئی ہے کہ بھائی یہ جو یمن فرام آؤٹ آف نو ویئر ایک میجر پاور بن گیا ہے تمہاری بے وقوفیوں کی وجہ سے، اب اس کا کیا کرنا ہے؟ یعنی یمن اس وقت لٹرلی مڈل ایسٹ کی ایک سب سے بڑی پاور بن کے سامنے آ گیا ہے، اور وہ اتنی بڑی پاور ہے جو اس سے پہلے کوئی، ایران بھی اتنی بڑی پاور نہیں ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں، سعودیہ بھی اتنی بڑی پاور نہیں ہے، جو کام یمن نے کر دیا، یعنی ان کے ہاتھ میں تو پوری دنیا کا نظام آ گیا ہے، ساری دنیا کا اکنامک نظام الگ سے، اور جو وہ انٹرنیٹ کیبل والا، کمیونیکیشن کیبل والا معاملہ ہے، وہ تو سیکیورٹی کے حوالے سے اتنا تباہ کن ہوگا کہ دنیا نے تصور بھی نہیں کیا، تو وہ سارا ان کے، آپ ان کے رحم و کرم پر آ گئے ہیں۔ تو وہ جو یمن جو آج سے 5 مہینے پہلے کچھ بھی نہیں تھا، اس کی کوئی سٹینڈنگ نہیں تھی، تو آج وہ جو آپ کی بے وقوفیوں کی وجہ سے، اس بے فضول جنگ کی وجہ سے وہ جو اتنی بڑی میجر پاور بن گیا، اس کا کیا کرنا ہے؟ یعنی جنگ آج آپ ختم کروا دیں، اب اتنی بے وقوفیاں کرنے کے بعد آج جنگ آپ آج ختم کروا دیں، تو یمن تو وہیں پر ہے، یمن تو اسی طرح کی میجر پاور بن چکا ہے، اور اس کے ہتھیار جو جدید ترین اس کے پاس پہنچ گئے ہیں، جو جدید ترین جنگی صلاحیتیں اس کے پاس پہنچ گئی ہیں، وہ تو اسی طرح سے ہیں۔ تو پھر اب یمن کا کیا کرنا ہے؟ کیا اب آپ میں وہ صلاحیت ہے کہ یمن پر قبضہ کر سکیں یا اس کو فتح کر سکیں، جو کچھ آپ اتنے دنوں میں نہیں کر سکے، مطلب آپ کی کوئی ہمیں ایسے فتح نظر نہیں آئے، تو کیا اب آپ جو انٹینشن ہم رکھتے ہیں کہ یمن پر اڈے قائم کر سکتے ہیں، تو آپ کی کوئی صلاحیت ہمیں نظر آ رہی ہے کہ آپ وہاں پر جا کر قبضہ کر سکیں گے؟ یہ یورپ اور واشنگٹن میں ڈیبیٹ ہو رہی ہے، تو اس کی بھی اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی۔ پھر ناظرین ایران کی جانب سے بڑا سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے، اور ایران کہہ رہا ہے برٹن اینڈ دا یونائٹڈ اسٹیٹس آر ورکنگ ٹو انٹینسیفائی the crisis and conflict in the region and expand the circle of war، کہ یہ امریکہ اور برطانیہ ہیں جو بیسیکلی اس کو اپنے مفادات کے لیے ایکسپینڈ کر رہے ہیں۔ پھر ایران کہہ رہا ہے the American British attacks on Yemen are an adventure outside the laws and clear violation of its sovereignty۔ تو ایران پوری طرح سے کنڈیم بھی کر رہا ہے اور ساتھ بھی کھڑا ہے، اور امریکہ یہ خود کنفرم کر رہا ہے کہ بھائی ان کو نہیں پتا کہ ایران سے آنے والا اسلحہ وہ کہیں رکا ہے یا نہیں، وہ آ رہا ہے نہیں آ رہا، تو اٹس مین کہ ایران سے مسلسل اسلحہ آ رہا ہے۔ اچھا اب ناظرین یہ تو ایک صورتحال ہوگی، اور صورتحال جتنی خراب ہو گئی ہے میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ دس از انبلیویبل، اور صورتحال روزانہ ایسکلیشن کی طرف جاری۔ اب ناظرین ایک اور اسی سے متصل ایک خبر ہے، وہ ایک بڑی ایک طرح سے اچھی خبر بھی ہے، اور وہ خبر ہے کہ یو اے ای کو $35 بلین انویسٹ کرنے جا رہا ہے، کہاں پر؟ ایجپٹ میں۔ کہاں یو اے ای، کہاں ایجپٹ؟ تو یہ اس وقت ایک بہت بڑی خبر سامنے ہے۔ اس وقت ناظرین ایجپٹ ایک تو ناظرین اکنامکس جو اس کی صورتحال ہے وہ اچھی نہیں ہے، مطلب اس کی اکانومی ڈکلائن کی طرف جا رہی ہے اور جا چکی ہے، وہاں پر بہت بڑے اکنامک مسائل پیدا ہو چکے ہیں، اور اسرائیل اور امریکہ اسی بات کا فائدہ بھی اٹھانا چاہتے تھے کہ مصر کو پیسے دے کر اس سے اپنی بات منوا لی جائے کہ وہ راضی ہو جائے غزہ کے لوگوں کو وہاں پر سینائی میں آنے کے لیے، اور پھر ہم آسانی سے غزہ پر قبضہ کر لیں گے، لیکن مصر ان کے چند ارب ڈالرز کے پیچھے نہیں بکا، یہ اس کا ہے۔ پھر اگر آپ مصر کی اب صورتحال دیکھیں تو مصر کو اس ساری صورتحال کا جو یمن میں ہو رہی ہے ریڈ سی میں، اس کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے۔ مصر صرف جہازوں کی جو فیس ہے ریڈ سی سے جو گزرتے ہیں ان کی صرف فیس کی مد میں 10
अरब डॉलर इकट्ठा करता है, 10 अरब डॉलर। तो मतलब और कुछ ना करे, ये 10 अरब डॉलर ही उसके लिए बहुत है। तो वो सारा जो है यहां पर उसको नुकसान हुआ है। तो वो ऑलरेडी इकोनॉमिक मसाइल थे, फिर अब इसराइल के साथ जंग का मसला अलग से दरपेश आ गया। तो इस वक्त अगर इजिप्ट को जंग ना करने में सबसे बड़ी मुश्किल पेश आ रही है तो वो उनके इकोनॉमिक मसाइल है कि हम ऑलरेडी इकोनॉमिक मसाइल का शिकार हैं। तो इसराइल के साथ जंग करके फिर क्या आउटकम निकलेगा, मतलब इन सारे मसाइल के साथ हम जंग के क्या मुतहम्मिल हो सकते हैं, ये वहां पर एक डिबेट है। लेकिन इस साथ साथ ये भी डिबेट है कि भाई ये तुम्हारी नेशनल सिक्योरिटी का मसला है, तो अगर हम जंग नहीं करते तो फिर इकोनॉमिक मसाइल तो छोड़ें, वो जो नेशनल सिक्योरिटी कोलैप्स हो जाएगी उसका फिर भरपाई कौन करेगा। तो वो वहां पर ये मसाइल, उस सूरत हाल में यूएई का इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट जाकर करना, दिस इज अ बिग, और ये बहुत फायदेमंद है और ये एक बहुत अच्छी चीज है। यूएई के और बहुत सारे दीगर मसाइल हैं, उनके बहुत सारी हम तनकीद भी कर रहे थे और डेफिनेटली वो और भी बहुत सारी उनकी ख्वाहिशें हैं, वहां पर आज भी उनका झंडा लगा हुआ है, वो बहुत सारी चीजें। लेकिन इन सारी नेगेटिव चीजों के साथ ये जो इस्लामी मुल्कों का एक दूसरे पर इन्वेस्टमेंट करना है, ये देखें बहुत अच्छी बात है। अल्टीमेटली ये इसका अच्छा ही नतीजा निकलेगा। ये जो इस्लामी मुल्क एक दूसरे पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, देखें तुर्की वहां से आकर सोमालिया, एक इस्लामी मुल्क, उसके टेरिटोरियल वाटर्स को संभाल रहा है। तो तुर्की की यहां पर प्रेजेंस बढ़ी है कि इस्लामी मुल्क है, ठीक है। वेस्ट के साथ उसका अलायंस, नेटो का इत्तेहादी, वो अलग चीज है, लेकिन फिर भी वेस्ट से तो बेहतर है। मतलब यहां पर पहले सारा वेस्ट संभाल रहा था, अब यहां पर इस्लामी मुल्क। फिर आप देखें ईरान और मिस्र के ताल्लुकात, फिर जो ड्रोन्स दिए जा रहे हैं एक दूसरे को, असलिया दिया जा रहा है, डिफेंस में एक दूसरे के साथ मुआहदे हो रहे हैं, ईरान और सऊदी अरब कर रहा है, उधर तुर्की और मिस्र ने किए। तो इसी सूरत हाल में अब ये जो यूएई वहां पर जाएगा, इन्वेस्ट करेगा, उनकी पोर्ट्स पर करेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर पर करेगा, तो ये मजबूती होगी, इत्तेहाद मजीद करीब बढ़ेगा इस्लामी मुल्कों में, जो है वो जो इनकी इकोनॉमिक सूरत हाल है वो अच्छी होगी, जो उनका आपस में रिलेशंस हैं वो और अच्छे होंगे। तो ये इस हवाले से बहुत अच्छी बात है, तगड़ी चीज़ है कि इस सूरत हाल में जब इजिप्ट इस वजह से जंग नहीं कर रहा कि उसको मसला है कि भाई इकोनॉमिक का क्या होगा, तो उसी सूरत हाल में यूएई अनाउंस कर रहा है कि हम इतना इन्वेस्ट करने जा रहे हैं। सो दिस इज बिग वन। तो ये नाज़रीन अहम तरीन और ताज़ा तरीन हक़ाइक़ है जो आपके साथ शेयर किए हैं। आप अपनी राय ज़रूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।